बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और नया व्लॉग है, नया मौजू है। कभी कभी शॉप्स पे ऐसा होता है कि आप जाते हो तो आपको बी पेयर की चीज़ें मिलती हैं या डिफेक्टिव पीस। वो जब आप डिफेक्टिव पीस लेते हैं तो आपको आधी कीमत देनी पड़ती है। ये चॉइस है आपका, यानी इफ़ योर चॉइस इज़ बैड तो आप डिफेक्टिव पीस पे जाओगे और बाद में फिर पछताओगे। महंगा रोए एक बार, सस्ता रोए बार बार। इंसानी रिश्तों में जब हम डिफेक्टिव पीस को चुन लेते हैं तो फिर क्या होता है, आज हम इस पे बात करेंगे। चूँकि सवाल भी बड़ा मज़े का आया है। ये यूनुस साहब ने कहा है, मिस यूनुस ने, कि अगर लड़का शादी से पहले ही बता दे और वो इतना सच्चा हो कि मेरा स्पर्म काउंट नॉर्मल नहीं है, थोड़ा सा कम है, तो क्या उससे शादी करनी चाहिए? बराए मेहरबानी मेरी रहनुमाई कीजिए। तो प्यारे बच्चे, अगर तो दुनिया में मर्दों की काफ़ी बड़ी मिकदार में कमी हो गई हो तो फिर तो ठीक है, मजबूरी है कि और चॉइस नहीं है। लेकिन अब ये देखिएगा कि चीज़ों के डिफेक्टिव पीस लेने से उतना दुख नहीं होता जितना इंसानों के डिफेक्टिव पीस को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाने के बाद। अगर कोई फितरी मजबूरी है तो बिल्कुल अलग चीज़ है। एक कंप्रोमाइज्ड रिश्ता है, आप में भी कोई कमी है, उसमें भी कोई कमी है, तो अब आप सोच लेते हैं। लाइक बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि बाज़ बच्चियाँ माँ नहीं बन सकती, तो मैं उनसे कहता हूँ कि आप उन मर्दों से शादी कर लो जिनके बच्चे हों और जिनकी ज़ौजा फौत हो चुकी हो, उन्हें मज़ीद बच्चों की हाजत नहीं होती। इसी तौर पे बाज़ ऐसे लोग होते हैं कि जो पहले से उनके पास बच्चे होते हैं, बीवी भी होती, बीवी बहुत कोऑपरेटिव नहीं होती और वो बच्चे भी नए नहीं चाह रहे होते, तो आप उनके साथ भी शादी कर सकते हैं। यहाँ चीज़ों को कंप्रोमाइज़ है, मगर ज़िंदगी का आगाज़ है। अभी खुशी ने आपके घर का दरवाज़ा देखा नहीं है, आपने खुशी की चाशनी और मोहब्बत की चाशनी चखी नहीं है और जाते ही आप परेशान हो जाओगे कि मैं तो साहिब औलाद नहीं हो सकूँगी। और इस वाले मामले में याद रखिएगा, उम्मीद तो हर जगह होती है, मगर इस उम्मीद के पीछे आपके अगर दसियों साल ज़ाया हो जाएं, लाखों रुपया भी ज़ाया हो और बाद में भी उम्मीद बर ना आए, तो फिर क्या करेंगे? तो इसलिए मेरा मशवरा तो ये है कि इस वाले मामले में थोड़ा दिल पे जबर कर लीजिए और अल्लाह से दुआ करें आपको मुकम्मल मोहब्बत करने वाला, मुखलस, बाकिरदार, सॉफ्ट, हम्बल, कदर करने वाला मियाँ मिले, जो फिज़िकली, स्पिरिचुअली, इमोशनली, फिनंशियली जिसमें कमी या डिफेक्ट ना हो। तो ज़िंदगी है, ज़िंदगी का चॉइस है। जब रब से मांगने में कोई बिल नहीं आता, कोई आपको उसमें टैक्स काट नहीं कटता, ना विद होल्डिंग टैक्स कटता है, ना कोई और टैक्स कटता है, तो अल्लाह से अच्छी चीज़ मांगनी चाहिए, मुकम्मल चीज़ मांगनी चाहिए। ज़ैनब कहती है कि सर मंगेतर मेरा धोखा कर रहा है, तो क्या करना चाहिए? बेटा, दो जवाब इसके हैं। बाज़ अहमक हमारे शोबे के वो जवाब देते हैं कि तुम भी उसको धोखा दो। तो आप सोचिए, जब आप धोखा दोगे तो आपका करैक्टर मर जाएगा, आपका ईमान भी मर जाएगा, आपका यकीन भी मर जाएगा। आप एक बेहतरीन अच्छी फैमिली की बेटी होते हुए भी एक बदतरीन काम में चले जाओगे, उसका बदला लेते हुए या उसको एहसास दिलाते हुए। उसे क्या फ़र्क पड़ेगा? वो तो पहले से नाकस है, डिफेक्टिव है, और आप भी डिफेक्टिव बनना चाह रहे हो। नाकस चीज़ों का मुकाबला मुकम्मल चीज़ों से होता है, नाकस का मुकाबला नाकस से नहीं हो सकता। आधे अधूरे, बुरे अमाल वाले, बुरी सोच वाले, बुरे कामों वाले, उनका जब भी मुकाबला करना होगा तो 100 दफ़ा सोचना चाहिए। उस लेवल पे जाके ना कीजिए, सोचिएगा भी मत। अपने आप को उसका कुछ नहीं जाएगा, अपने आप को बर्बादी फेर लेंगे। दूसरा, वो जो अंग्रेज़ी का बड़ा खूबसूरत मुहावरा तो नहीं है, ये इडियम भी नहीं है, किसी ने कहा था, वो किसी को भी मैं आपको बता सकता हूँ किसने कहा था। वो कहता था, चेंज द पीपल, अदरवाइज चेंज द पीपल। लोगों को बदलने की कोशिश करो, अगर नहीं बदले जाते तो फिर लोग ही बदल दो, वो बंदा ही बदल दो। तो आप वाले मामले में जो सीधा सीधा है वो यही हाल मुझको नज़र आ रहा है। और
سر یہ اطہر نے لکھا ہے کہ جب میں اسے سمجھاؤں تو کہتا ہے کہ میں تو شروع سے ایسا ہوں، میرے برے بھلے کے ساتھ مجھے قبول کرو اور مجھ پر تنقید کر کے ذلیل نہ کرو، میں اپنی عادت نہیں بدلوں گا، تم اپنی عادت بدل لو۔ آپ سوچئے، ایک بی پیئر ہی رہنا چاہتا ہے، آپ سے کہہ رہا تم اپنی عادت بدل لو، تم اے پیئر سے بی پیئر پہ آ جاؤ، نہ کیجیے گا، یہ نہ کیجیے گا۔ ساری عمر میں نے لڑکیوں کو عورتیں بن کے روتے اور آنسو اور نیر بہاتے دیکھا ہے۔ انسان جب بدلتے نہیں ہیں تو پھر بہت تکلیف، اور خاص طور پہ جو کریکٹر لیس لوگ ہیں، جب بچے آپ کے بڑے ہو رہے ہوتے ہیں، آپ کی عمر ڈھل رہی ہوتی ہے، اور اس وقت بھی یہ جگہ جگہ منہ مارنے سے باز نہیں آتے، ان کے موبائل سے ان کے میسیجز، تصویریں، ان کی میٹنگز، ان کے کپڑے، ان کے طرز عمل، ان کے ہوٹلوں میں جانا، آپ کو ایک ایک بات کا علم ہوتا ہے، اور یقین مانیے جیسے جیسے ان کی برائی کا ان کی بیوی کو روزانہ کی بنیاد پہ پتہ چلتا ہے تو وہ روز تل تل مرتی ہے، مگر یہ مرنا اس کا اپنا چوائس تھا۔ جب شروع میں آپ کو علم ہو جائے، اندھیرے میں بندہ مارا جائے تو حوصلہ پکڑتا ہے، اپنے آپ کو مضبوط کرتا ہے، میاں کو بھی تھوڑا سمجھاتا بجھاتا ہے، یعنی وہ بالکل ایک مختلف صورت ہے۔ لیکن جب آپ جانتے ہو کہ کمی کمزوری ہے تو پھر اس حماقت میں نہیں جانا چاہیے۔ آج کا اتفاق سے تینوں چیزیں ایسی تھیں کہ جن میں جو جواب ہے مجھے مثبت یا پازیٹیو دیتے ہوئے 100 طرح کے کمپریہنشنز تھے۔ اچھا جی، انیس صاحب کہتے ہیں کہ سر میری بیٹی کی شادی قریب ہے، مگر اس کا وزن بہت زیادہ ہے، اور خاص طور پہ تھائز اس کے بہت موٹے ہیں، وہ بتاتے ہوئے بھی شرمندہ ہوتی ہے، اور مہمانوں کے سامنے آتے ہوئے بھی اس کو برا لگتا ہے۔ تو میرے ایک دوست کے ہاں ان کی شادی ہو رہی ہے، پر اب مجھے جنرل فکر ہے کہ اس کے ساتھ کچھ وہاں جا کے الٹی سیدھی باتیں سنیں گی تو ہرٹ ہوگی، تو ابھی چونکہ شادی میں کچھ وقت ہے، یعنی اس سال کے وسط میں بڑی عید کے بعد کی شادی انہوں نے رکھی ہے، ان کا گیس ہے، تو میں کیا کروں؟ عزیز صاحب گزارش یہ ہے کہ اپنی بیٹی کو فوراً آپ بلا لحاظ بغیر کوئی تردد کیے ہوئے اس کا علاج کروا لیجئے، اور یہ علاج آپ ایسے کریں گے جیسے ڈٹ کے کرتے۔ یہ صرف ورزشوں سے نہیں ہونا، یہ صرف کھانا فاقوں سے نہیں ہونا، چونکہ جب اتنے لمبے عرصے میں بچیاں موٹی ہو جاتی ہیں جسم کے مختلف حصے، تو پھر آپ کو اس کو سیریس لینا چاہیے۔ 03014585 ڈاکٹر نوشین صاحبہ جو نیوٹریشنسٹ ہیں، ماہر غذائیات ہیں، ان سے رابطہ کیجئے، انہیں اپنی بچی کا سے بات کروائیے، ملوائیے، فیس بھی ان کی مناسب ہے، اور وہ انشاءاللہ اس مسئلہ آپ کا حل کریں گے، آپ کو پورا ڈائٹ پلان دیں گی۔ اس کے علاوہ میرے پاس جو اس کا حل ہے وہ پاکستان ہربل کا ہے، ویٹ لاسٹ بی سلم، یہ بہت شاندار چیز ہے، اور شیپ اپ یور باڈی، یہ اپنی بیٹی سے کہیں منگوائیں، اور روزانہ صبح و شام دودھ کے ساتھ، اس میں اتنے شاندار انگریڈینٹ ہیں کہ یہ ویٹ لاس بھی ہوگا، وہ سلم بھی ہو جائیں گی، 100% پیور ہے، اور اس کا نیچرل پروڈکٹ ہے، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، تو اس لیے اس کو ابھی منگوا کے ابھی شروع کرائیے، تاکہ جب ہم دل میں ڈرے ہوئے ہوتے ہیں تو چیزیں ہو جاتی ہیں۔ اس لیے میری بھی دعا ہے کہ بیٹی جب آپ کی بیاہ کے جائے، عزت سے جائے، آبرو سے جائے، وہ جو مضبوط قدموں سے جائے، اندر سے ڈر اور خوف لے کے کہ میرا مذاق اڑائیں گے یا میرے نام رکھیں گے، اس عذاب سے، اس کیفیت سے بچنے کا ابھی آپ کے پاس چھیوا ہے، تو یہ انشاءاللہ ہو جائے گا۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔